माना बेकार इनका तर्जुमा हो कि मैं पढ़ नहीं सकता या मैं पढ़ा लिखा नहीं, तो राज कोई और था। राज क्या था कि जिब्राइल ने कहा इकरा, मुस्तफा देख रहे थे कल कना कोई मेरे इस मुकालमे से ईमान से हाथ न धो बैठे, मैं जवाब दूं और कोई ईमान से हाथ न धो बैठे कि मुस्तफा शागिर्द है और वो उस्ताद है, तो ईमान चला जाएगा। मुस्तफा ने फरमाया जिब्राइल ठहरो, सिर्फ वही के नाज़िल होने का मसला नहीं, मैं तो ईमान देने भी आया हूं, ईमान बचाने भी आया हूं, मैं ईमान देने आया हूं और ईमान बचाने आया हूं। तो जरा ठहर जा, उसने कहा इकरा। अच्छा, फिर एक बड़ी और बात है, वो ये है कि ये भी है हदीस पाक में कि जब उसने 3 बार बोला इकरा और आका अलैहिस्सलाम फरमाते रहे माना बेकारिन, तो उसने आका अलैहिस्सलाम को सीने से लगाया और सीने से लगा के दबाया और दबा के फिर छोड़ दिया, 3 मरतबा दबाया और फिर छोड़ दिया, तो फिर आका अलैहिस्सलाम ने पढ़ा। ऐसे ही है, लेकिन ऐसा क्यों हुआ, उस क्यों को समझने में इतना फर्क है कि इधर ईमान है और इधर गुमराही है। उस फर्क को समझने में बहुत बड़ी गहराई है कि क्या है, उसकी वजह क्या। तो पहले तो ये देखिए कि जिब्राइल सीने से लगाया, तो नुक्ता वो निकालते हैं भी जिब्राइल के सीने से हुजूर को फैज मुंतकिल हुआ, मारिफत मुंतकिल हुई कि ये जिब्राइल है और ये रब का नुमाइंदा है और ये पैगाम लेके आया है वही, और मैंने ये पढ़ना है। तो हुजूर जब उसके सीने से लगे तो जिब्राइल के सीने से फैज मुंतकिल हुआ आका अलैहिस्सलाम को। तो चलो अला से अबी तनज़्ज़ुल, पहले ये बताओ कि क्या तुम इसके कायल हो कि किसी के सीने से कोई फैज मुंतकिल हो सकता है? जो लोग ये तर्जमा करते हैं या ये तफसीर करते हैं कि जिब्राइल ने सीने से लगाया और जिब्राइल के सीने से लगाने से मुस्तफा को मारिफत हुई कि ये जिब्राइल है और रब का नुमाइंदा है, तो अगर जिब्राइल के सीने से ये मारिफत मुंतकिल हो गई तो क्या तुम सीनों से मारिफत के मुंतकिल होने को मानते हो? तो जब उसे नहीं मानते, तो जब हुजूर की शान का इनकार करना हो तो फिर इस गली से गुजर गए, वरना इसका इनकार करना हो तो फिर इस गली से भी नहीं गुजरे। ये क्या बात हुई? इसलिए कि जब कोई अकीदा किसी गलत हकीकत पर खड़ा होता है तो झूठ के पांव नहीं होते। यहां तावील करेंगे कि जिब्राइल के सीने से फैज मुंतकिल हुआ, और अगर आज हम कहें कि जो मुस्तफा के सीने से लगा उसे मुस्तफा के सीने से फैज मुंतकिल हुआ, जो सिहाबा के सीने से लगा तो सिहाबा का फैज मुंतकिल हुआ, जो अहले बैत अतहार के सीने से लगा उनके सीनों से फैज मुंतकिल हुआ, जो अपने शेख के सीने से लगे तो शेख का फैज मुंतकिल हुआ। तो यहां कहते हैं नहीं, यहां कहते हैं किसी सीने से कुछ नहीं आता, कुछ नहीं जाता, तो वहां तावील सीने की। तो चलो हम तो उसे भी मानते, मगर फिर सोचिए कि सीने से लगाया जिब्राइल ने, तो सीने से लगने के बाद तब्दीली किस में आई? तब्दीली अगर आई मुस्तफा में तो फिर पता चलेगा कि मुस्तफा को फैज हासिल हुआ था, और अगर तब्दीली खुद जिब्राइल में आई तो पता चला कि उसे सीना मुस्तफा से राज मिला था। और हदीस के लफ्ज ये हैं, उसने कहा इकरा, फरमाया माना बेकारिन, पढ़िए मैं नहीं पढ़ता, पढ़िए मैं नहीं पढ़ता। उसने सीने से लगाया और ये जानने की कोशिश की कि मैं भी जिब्राइल हूं, ये भी मुस्तफा है, भेजने वाला भी वही है, जो लाया हूं आना इधर ही था, मगर ये बीच में रुकावट क्या है? मैं पहुंचाना चाहता हूं और आगे वो कबूल नहीं फरमा रहे। मैं कहता हूं पढ़िए, वो कहते हैं माना बेकार है, रुकावट क्या है? तो जब उसे सीना मुस्तफा से ये राज मुंतकिल हुआ, जिब्राइल ऐसे नहीं चलेगा, तेरे कहने से पढ़ने वाला नहीं, मैं तो अपने रब का पढ़ाया हुआ हूं, मेरा मुअल्लिम तो मेरा रब है, तो तेरे कहने से कैसे पढ़ूं? तो फिर
جبرائیل کے لفظوں میں تبدیلی آئی. اس نے کہا ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ٹھیک ہیں، میں خالی ایک لفظ پر اکتفا نہیں کرتا، اقرا. پھر اس نے کہا اقرا باسم ربک الذی خلق، پڑھیے اپنے اس رب کے نام سے جس نے ساری کائنات کو پیدا فرمایا. تو جب رب کا نام آیا تو مصطفیٰ جو پہلے نہیں پڑھ رہے تھے، اس حکمت کے سبب سے، اس راز کے سبب سے، آنے والوں کے ایمان کی حفاظت کی خاطر، تو جب جبرائیل کو وہ راز معلوم ہوا، اس نے اپنا بیان بدلا، کہا میرے کہنے سے نہیں، اسی رب کے کہنے سے پڑھیے جس نے آپ کو اور سب کو پیدا فرمایا. مصطفیٰ نے کہا ہاں اب جتنا تو بتائے گا وہ بھی پڑھتا ہوں، جو تو نہیں بتائے گا وہ بھی پڑھتا ہوں. اور اگر پھر بھی کوئی اڑا رہے، وہ کہے نہیں یہی وجہ تھی کہ پڑھے لکھے نہیں تھے، تو پھر بتائیے سینے سے لگانے میں کتنی کلاسیں پڑھا دی تھیں جبرائیل نے؟ جو چند لمحے پہلے پڑھے لکھے نہیں تھے تو ایک لمحے بعد پھر پڑھے لکھے کیسے ہو گئے؟ چند لمحے پہلے پڑھ نہیں سکتے تھے پھر کیسے پڑھے لکھے ہو گئے؟ کہ آپ جبرائیل کوئی قلم لایا تھا، کوئی تحریر لایا تھا، کوئی کچھ الفاظ کی پریکٹس کیا اس نے پڑھایا؟ پھر پڑھایا تو اس نے کچھ نہیں. یا تو وہ کہتا ٹھیک ہے آج میں واپس جاتا ہوں، پھر کچھ کلاسیں ہوں گی، فاؤنڈیشن کلاسیں ہوں گی، اصل جیسے آج کل ہوتا ہے بھی کسی کلاس میں داخل ہونا ہے، کورس میں فاؤنڈیشن کرو جی، تو فاؤنڈیشن کلاسیں ہوں گی. تو جب آپ کو پڑھنا لکھنا آ جائے گا پھر میں کہوں گا، پھر وہی اتاروں گا اقرا باسم ربک الذی خلق. تو پھر ہوا کیا تھا؟ تو اس نے وہیں کھڑے کھڑے، یہی چند لمحوں کی بات ہے، وہ کہتا ہے اقرا، فرمایا مانا بقارن، اقرا مانا بقارن، اقرا مانا بقارن. وہ سینہ مصطفیٰ سے لگا اور اس نے یہ راز پایا کہ میں بھی جبرائیل ہوں، یہ بھی مصطفیٰ نے بھیجا بھی رب کا ہوں، تو پڑھ کیوں نہیں رہے؟ تو پتہ چلا جبرائیل مجھے پڑھانے والا تو کون ہوتا ہے؟ مجھے تو میرے رب نے پڑھا کر بھیجا ہے. تو رب کا نام آئے گا تو پڑھوں گا. تو پھر رب کا نام آیا تب مصطفیٰ نے پڑھا اور اگلی چیز بھی ساری پڑھی. تو یہاں سے پتا چلا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام وحی کے نازل ہونے سے پہلے رب کی معرفت رکھتے تھے، وحی کے نازل ہونے سے پہلے اپنے رب کو پہچانتے تھے، اپنے رب کو جانتے تھے، اس کی ذات کو جانتے تھے، اس کی صفات کو جانتے تھے، اس کی صفت ربوبیت کو جانتے تھے، اور نام بتائے بغیر مصطفیٰ یہ جانتے تھے جو ساری کائنات کا خالق ہے وہ اللہ ہے جو وحدہ لا شریک ہے. تو لہٰذا آقا علیہ السلام وحی کے نازل ہونے سے بھی قبل اپنے رب کی معرفت رکھتے تھے.